कर्नल रिटायर्ड सैयद अली अहमद शाह मरहूम तहरीक आज़ादी कश्मीर के सरकर्दा रहनुमा थे। इनका शुमार चौधरी गुलाम अब्बास के साथियों में होता है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि साबिक़ सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर कर्नल रिटायर्ड सैयद अली अहमद शाह मरहूम तहरीक आज़ादी कश्मीर और तहरीक इलाक़ाई पाकिस्तान के सरकर्दा रहनुमा थे। इनका शुमार चौधरी गुलाम अब्बास के साथियों में होता है। उन्होंने तहरीक आज़ादी कश्मीर की जदोजहद में नुमाया किरदार अदा किया और वो 19 जुलाई 1947 को श्रीनगर में करारदाद इलाक़ाई पाकिस्तान पेश करने वालों में शामिल थे। 14 अगस्त 1947 को वो पाकिस्तान आ गए, जहाँ से उन्होंने मीरपुर, डोडियाल और बेम्बर के इलाकों को डोगरा हुकूमत से आज़ादी दिलवाने के लिए मुजाहिदीन की अस्करी तरबियत की। कर्नल रिटायर्ड सैयद अहमद अली शाह मरहूम एक निडर, मुखलिस, जरूरतमंदाना और आला कायदाना सलाहियतों के मालिक और लीडर थे, जिनकी दयानतदारी और शराफत पर कोई उंगली नहीं उठा सकता। सैयद अली अहमद शाह की बेमिसाल खिदमात को रियासत जम्मू कश्मीर की हुकूमत और अवाम कदर की निगाह से देखते हैं और इस अज़्म का इजहार करते हैं कि रियासत जम्मू कश्मीर में कानून व आइन की बालादस्ती कायम रखते हुए रियासत के हर फर्द को बिला तखसीस इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। जबकि तहरीक आज़ादी कश्मीर की कामयाबी और मसला कश्मीर को बैन अक़वामी सतह पर उजागर करने के लिए हुकूमत अपना कलीदी किरदार अदा कर रही है। भारत मकबूजा कश्मीर में मुसलसल जुल्म के पहाड़ तोड़ रहा है। सियासी क़यादत को नजरबंद किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा को इस हवाले से नोटिस लेना चाहिए। स्पीकर असेंबली चौधरी लतीफ़ अकबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आर्टिकल 370 और 35A को एब्रोगेट किया इंडिया ने अपने या इनको, तो उसके बाद जो है वहाँ पे कश्मीर के अंदर ज़्यादा जुल्म और जबर जहाँ हो गया। उससे पहले से हमारी लीडरशिप को वहाँ पे शहीद किया गया और मकबूल भट्ट और अफजल गुरू की जो डेड बॉडीज़ है वो भी हमें दी गई। अशरफ सराई को हॉस्पिटल में एक तरह से शहीद किया गया। अली गिलानी साहब को वकील को नमाज ज़्यादा नहीं पढ़ने दी गई और इस तरीके से वहाँ पे जो जितने भी सियासी रहनुमा थे उनको कैद किया गया और बेशुमार नौजवानों को, तकरीबन 15,000 के करीब नौजवानों को इंडिया ने अपने आगरा और दिल्ली के कंस्टिट्यूशन कैंप पे रखा हुआ है। इस वक्त वहाँ पे जो हुर्रियत की लीडरशिप है उनमें यासीर मलिक साहब, शबीर शाह साहब, नईम खान साहब और दीगर जो लोग हैं वो इस वक्त भी जेलों के अंदर कैद है। और वहाँ की ख़वातीन जो है वो भी आपको पता है, आसिया राबी और दीगर फबीदा नसीर, सूफी वगैरह सब जो है वहाँ पे कैद में। अब उन्होंने पहले तो उन्होंने शुरू में एक गैर आईनी गैर कानूनी तरीके से जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट पे पाबंदी आयद की थी। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर खान की जानिब से अनवारुल हक के खिलाफ अदम एतमाद के बयान के बाद नून लीग और पीपल्स पार्टी की क़यादत वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक के साथ डट गई। लीगी और पीपी क़यादत ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म से बेरुखी इख्तियार करके इन्हें सियासी तौर पर तनहा कर दिया। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा राजा फारूक हैदर खान की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ अदम एतमाद लाने के इंकशाफ के बाद मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म से बेरुखी इख्तियार करके उन्हें फिलवक्त सियासी तौर पर तनहा कर दिया है और बुध के रोज मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के वज़रा के हम ख्याल ग्रुप के वज़रा के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में अदम एतमाद लाने की शदीद मुखालफत करते हुए अपने ही रहनुमा के खिलाफ गुफ्तगू की, जिससे जाहिर होता है कि मुस्लिम लीग नून के वज़रा झंडी किसी सूरत छोड़ने को तैयार नहीं है। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने भी फारूक हैदर की बातों को संजीदगी से नहीं लिया। ज़राए के मुताबिक फारूक हैदर के बयान के बाद वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस शाह गुलाम कादर और चौधरी मोहम्मद यासीन की मुशावरत से वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक ने करवाकर पैगाम दिया है कि इत्तेहादी उनके साथ हैं और एहतसाब का अमल जारी रहेगा। दूसरी जानब मुस्लिम लीग नून के वो रहनुमा जो असम्बली से बाहर हैं, जिनमें साबिक़ वज़रा भी शामिल हैं, फारूक हैदर के मौक़िफ़ के साथ खड़े नजर नहीं आ रहे, जो ज्यादा हैरतनाक बात है क्योंकि वज़रा को झंडी की लालच है मगर साबिक़ वज़रा और असम्बली से बाहर के रहनुमा किसी मसलहत के तहत फारूक हैदर का साथ नहीं दे रहे। ज़राए ने यह भी दावा किया है कि फारूक हैदर के मौक़िफ़ के खिलाफ सबसे ज्यादा शाह गुलाम कादर और मुश्ताक मिन्हास किरदार अदा कर रहे हैं, जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ और मियाँ नवाज शरीफ को भी शीशे में उतारने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान की सिपाही अपोजिशन में है। मुनारिफिन का पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं। सेक्रेटरी इत्तलात तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर मकबूल गुजर का वज़ीर हुकूमत माजिद खान के बयान पर रद्द अमल। तहरीक इंसाफ आज़ाद जम्मू कश्मीर के सेक्रेटरी इत्तलात चौधरी मकबूल गुजर का वज़ीर हुकूमत माजिद खान के बयान पर रद्द अमल। उन्होंने कहा कि इमरान खान की सिपाही अपोजिशन में है। पीटीआई आज़ाद कश्मीर का हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं। मुनारिफिन का पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं। बानी चेयरमैन इमरान खान ने मुनारिफिन को पार्टी से निकाल दिया था। बानी चेयरमैन इमरान खान के फैसले की रोशनी में गवर्निंग बॉडी पीटीआई आज़ाद कश्मीर में मुनारिफिन को पार्टी से निकाल चुकी है।
بانی چیئرمین عمران خان کی ہدایت کی روشنی میں منحرفین کو شوکاز نوٹس بھی ہو چکے ہیں۔ پارٹی رجسٹریشن کی منسوخی کے باعث منحرفین کے خلاف قانونی کارروائی کی تعطل کا شکار ہے۔ جلد پارٹی رجسٹریشن کے بعد منحرفین کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ سابق وزیراعظم راجہ فاروق حیدر خان نے فرزند مظفر آباد ہونے کی حیثیت سے احتجاجوں میں بیٹھے مظاہرین سے یکجہتی کی۔ وزرائے حکومت کی پریس کانفرنس کوئی معنی نہیں رکھتی، سابق چیئرمین وزیراعظم معائنہ عمل درآمد کمیشن زاہد امین۔ ہم اس پریس کانفرنس کی شدید مذمت کرتے ہیں، فیصلہ انشاءاللہ تعالی عوام کرے گی۔ اب چودھری انوار الحق اور آزاد کشمیر ایک ساتھ کسی قیمت پہ نہیں چل سکتے، اور یہ وزیر کہتے ہیں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ 11 مہینے ہو گئے بھائیوں، مظفر آباد کے اندر ایک ہی پروجیکٹ ہے جو فاروق حیدر خان صاحب کے دور حکومت میں شروع ہوا، شاہ سلطان، وہ اللہ نے کیا جا کے مکمل ہوا ہے۔ باقی بتائیے کہاں ہے CMH کا ٹراما سینٹر، کہاں ہے 200 بیڈز؟ میں وزراء سے پوچھتا ہوں جو آج چیک رہے تھے کسی کے کہنے پہ، کہاں ہے ایمز کا OPD کمپلیکس، کہاں ہے مظفر آباد کے دیگر پل جو اپرووڈ پل تھے، اور کہاں ہے وہ 1 ارب 25 کروڑ جسے فاروق حیدر نے اس بنیاد پہ کیا تھا کہ چونکہ حکومت پاکستان تعمیر اور MCDP کا پیسہ نہیں دے رہی، حکومت آزاد کشمیر کی ترقیاتی میزانیہ سے دیا جائے گا۔ کہاں ہیں وہ سارے ڈیولپمنٹ کی چیزیں؟ ایک منصوبہ بھی نہیں ہے جو سرزمین مظفر آباد پہ، بلکہ ریسنٹلی اس گروہ نے، یہ جو آج پریس کانفرنس کر رہا تھا، انہوں نے دریائے نیلم کے رائٹ بینک پہ جو جوڈیشل کمپلیکس فاروق حیدر کا دیا ہوا آزاد کشمیر کا سب سے بڑا کمپلیکس جو ہے، اس کے جو رائٹ بینک پہ ایک سڑک آنی ہے اور جو پھر بالآخر ادھر علامہ اقبال برج تک آنی ہے، آپ نے وہ سڑک بھی ختم کر دی۔ آپ نے مظفر آباد کے امپورٹنٹ پروجیکٹس ختم کر دیے، اس کے جو منصوبہ جات ہیں آپ نے ختم کر دیے، اور آپ مظفر آباد کے اور آزاد کشمیر کے لوگوں کو کیا سنہرے سپنے بتانے؟ 17-18 دن آپ سوئے رہے خواب غفلت میں، اور اب آپ جاگیں۔ انشاءاللہ یہ نہیں ہوگا، فیصلہ اللہ کے فضل و کرم سے عوام نے کرنا ہے، اور آزاد کشمیر کی عوام اب کسی میر جعفر اور میر صادق گروہ کا جو ہے ساتھ نہیں دے گی، اور آزاد کشمیر کی عوام انشاءاللہ ایک فیصلہ کن حتمی جنگ لڑے گی اپنے اختیار، وقار، تشخص اور وحدت کی۔ ریالی ہائیڈرل پاور پروجیکٹ مکمل ہونے سے قبل ہی فلاپ ہو گیا۔ واٹر چینل میں ٹرائی کے طور پر چھوڑے گئے پانی نے ناقص تعمیراتی کام کا پول کھول دیا، لوگوں کی قیمتی اراضی تباہ ہو گئی۔ پٹیکا کوڑی کے مقام پر پرائیویٹ کمپنی کی جانب سے لگایا جانے والا ریالی 2 ہائیڈرل پاور پروجیکٹ تکمیل ہونے سے قبل ہی ناکام ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق گزشتہ روز کمپنی نے ٹرائی کے طور پر تیار کیے گئے واٹر چینل میں پانی کو چھوڑا، جس کے نتیجے میں واٹر چینل ناقص مٹیریل کے باعث ایک دم سے دھماکے جیسی آواز سے پھٹ گیا۔ طوفان پانی قیمتی زرعی زمینوں میں جانے سے ساری زرعی زمینیں ملبے کا ڈھیر بن کر تباہ ہو گئی۔ مقامی لوگوں نے شدید احتجاج کیا اور کہا کہ ہائیڈرل پروجیکٹ انتظامیہ نے پہلے بھی ہمارا بڑا نقصان کیا، اور اب پانی چھوڑنے اور واٹر چینل کے پھٹنے سے ہمارا مزید نقصان ہو گیا ہے۔ اگر اس کا ازالہ نہ کیا گیا تو شدید احتجاج کیا جائے گا۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ اس حوالے سے فوری طور پر نوٹس لے اور کمپنی کی ناقص تعمیر کا پول کھول دیا گیا ہے، اس کے خلاف فوری طور پر کارروائی کریں۔ مظفر آباد پرائیویٹ تعلیمی اداروں کے ساتھ بک ڈپو بھی لوٹ مار کرنے لگے، حکومتی نوٹیفیکیشن ردی کی ٹوکری کی نظر، شہری چیخ اٹھے، وزیراعظم اور چیف سیکرٹری سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ اور جو رجسٹر کا جو ہم نے بولے نا وہ تو ٹھیک ہے، نوٹیفیکیشن اس میں اچھی باتیں ہونا چاہیے، اور جو کتابوں کے اس ٹائم جو دیکھیں آپ جو کتابوں کے ریٹ جا رہے ہیں آسمانوں کی طرف، اور اس سے غریب آدمی کیا کرے گا، کس طرح وہ اس کو لے گا۔ اور جو انہوں نے یہ ایک اور اس میں کام کیا ہوا ہے کہ یہ جو انگلش میں جس طرح انگلش بھی ہوگی، انگلش گرامر ہوگی، اس میں اس طرح کی کتابیں نہیں ہوں، ان کو یہ چاہیے کہ اس کو ایک کر دیں، ایک کتاب میں رکھیں اس کو، تو اس کو 5 کتابوں میں نہ کریں، کیونکہ یہ ایک تو فائدہ کوئی نہیں ہے، سب میں ایک ہی سبق ہے، ایک ہی مضمون ہے، تو اس کو بس آگے سے انہوں نے تقسیم کیا ہوا ہے، اور بس یہ فضول ہی ہے، اور اس سے یہ کہ بچوں پہ بٹن پڑ رہے ہیں اور کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا۔ بات تو یہ ہے کہ نوٹیفیکیشن ہو کہ آج تک اس وقت اس میں اسکولوں پرائیویٹ اسکولوں نے اس پہ عمل درآمد نہیں کیا، بلکہ باقاعدہ اسی طرح اپنے مونوگرام والی کاپیز لی جا رہی ہیں۔ یہ حکومت کا ایسا اقدام تھا، اس پہ عمل درآمد کے لیے انتظامیہ کو، آفیسران محکمہ تعلیم کو عمل درآمد کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ جہاں تک بکس کا تعلق ہے، اگر بیگ آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو بہت سارا سلیبس کم کرنا پڑے گا، اس کے لیے ضروری ہے کہ اسلامیات ہے اس کے اندر کام کیا جا سکتا ہے، انگلش کے ڈبل سبجیکٹ ہیں، گرامرز کو اس کو علیحدہ رکھا، اس پہ کام کیا جا سکتا ہے، مطالعہ پاکستان اور معاشرتی علوم ہے اس پہ کام کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح یہ سلیبس میں بکس اگر آپ کم کریں گے تو یہ برڈن کم کیا جا سکتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو سلیبس آپ کا ٹیکسٹ بکس بورڈ نظام ہے اس کے اندر اصلاحات لائی جائیں۔
तब जाके माशरे के अंदर आप बच्चों के ऊपर जो बर्डन है वो कम कर सकते हैं। उसके लिए ज़रूरी है कि मेरी फिर ये गुजारिश होगी, इंतज़ामी जो ज़िम्मेदारान हैं, इंतज़ामिया भी और महकमा तालीम के ज़िम्मेदारान भी। रमज़ान अल मुबारक का पहला अशरा ख़त्म होने को है, मगर आवाम की लोड शेडिंग से जान न छूट सकी। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में फोर्स लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में रमज़ान मुबारक का पहला अशरा इख्तिताम पजीर होने को है, मगर दूसरी जानिब महकमा बरक़ियात की जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग के सिलसिले में तेज़ी से इजाफा होता जा रहा है। हर 1 से 2 घंटे बाद दारुल हुकूमत और इसके मुज़ाफ़ाती इलाकों में लोड शेडिंग की जाती है। लोड शेडिंग का दुरानिया 1 घंटा है, जबकि 1 घंटे से ज्यादा वक्त लोड शेडिंग की जाती है। शहरियों का कहना है कि मुतअद्दिद बार हुकूमत को इन्फॉर्म कर चुके हैं, मुतअद्दिद बार महकमा बरक़ियात को शिकायत कर चुके हैं, एहतजाज जल्द जुलूस भी निकाले जा रहे हैं, मगर हुकूमत को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ना ही महकमा बरक़ियात को कोई फर्क पड़ रहा है। महकमा बरक़ियात के एहलकारान का कहना है कि बिजली बापटा वाले बंद करते हैं, हमारा इससे कोई सरोकार नहीं है। कुछ शहरियों का कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि रमज़ान मुबारक के महीने में कम से कम आवाम को रिलीफ देनी चाहिए। हुकूमत को चाहिए था कि रमज़ान मुबारक के महीने में लोड शेडिंग ना की जाती, मगर यहाँ उल्टा हिसाब है, लोड शेडिंग कम करने के बजाय ज्यादा की जा रही है। दुमेल न्यूज से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए दुमेल न्यूज़ मुजफ्फराबाद और www.dumelnews.com और फॉलो कीजिए हमारा फेसबुक पे।